वेलकम बैक नाज़रीन। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है नुसरत भाई साहिबा, पीटीआई के एमएनए, प्रेसिडेंट वुमेन विंग, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी शुक्रिया। अब एक ब्रेक सी लग गई है, मतलब जलसे जुलूस जिस तरह खान साहब शुरू में कर रहे थे, अब पंजाब के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हर जगह जलसे कर रहे थे, अब रुक गई है। खान साहब करेंगे मैं आऊंगा जरूर, दोबारा लॉन्ग मार्च करूंगा, बड़ी कुव्वत के साथ आऊंगा, लेकिन सियासी जितने भी सियासी पंडित हैं वो कह रहे हैं कि खान साहब अब खामोश हो गए, हालात को देखकर, हालात को देखते हुए वो फैसला करेंगे। क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब। देखिए, जलसे जुलूस वो किसी भी वक्त कर सकते हैं और उन्होंने किए हैं। वो आपने देखा है कि आपने क्या पूरी दुनिया ने विटनेस किया है कि इतने बड़े जलसे जुलूस शायद ही दुनिया में कहीं हुए हैं। हर शहर ने दूसरे शहर का रिकॉर्ड तोड़ा है, बल्कि अपने ही शहर का रिकॉर्ड तोड़ा है। तो वो जलसे जुलूस करना, आपको पता है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग उनको बेइंतहा चाहते हैं और लोग उनके ऊपर जान देने के लिए तैयार हैं। लेकिन जो मसला है इस वक्त सिर्फ ये है कि क्या ये सब कुछ इनको करते रहना चाहिए अभी, क्योंकि अभी वो वक्त नहीं है कि आप इसमें अपना वक्त ज़ाया करें या पैसा ज़ाहिर बहुत ज़्यादा लगता है, ज़ाया होता है या इस्तेमाल होता है, आप कह लें ज़ाया नहीं होता तो लेकिन अभी वो वक्त नहीं आया जब ये वाली चीज़ें हो रही हूँ। अभी वो बैठ के अपनी सारी हर चीज़ का जायजा ले रहे हैं कि क्या चीज़ कहाँ पे है और किस हद तक है आगे गई हुई, तो उसको कहाँ पे रोका जाए, कहाँ पे उसको ठीक किया जाए, कहाँ पे उसको आगे लेके जाए। अभी इस हुकूमत का देख रहे हैं आप, देखें कि बजट आया है वो किस कदर डिसअपॉइंटिंग किस्म का बजट है कि कल मैं शब्बर जैदी को सुन रही थी और मैं हैरान हो रही थी। ये जो 3-3.5 साल हमें नाहल कहते रहे, आज उस बजट में हर चीज एग्जैक्टली हुई है, उसको 15% से मल्टीप्लाई कर दे तो कीमतें ज्यादा ले गए, वो ऊपर की तरफ ले गए। तो इनका मतलब क्या है? ये कौन से लायक फायक लोग हैं भाई? 11 या 13 जमातें इकट्ठी हैं और उनमें इनको कोई मुफ्ता इस्माइल के अलावा नजर नहीं आया। जो आदमी जिसको नॉलेज हो इकोनॉमी की, उसको नॉलेज हो कि वहां जाके बैठे, अगर यूएन में या कहीं पे भी जाके उसकी अगर मीटिंग हो रही है तो उसका सही तरीके से जवाब दे सके। वो तो बड़े आराम से हंस के उसको इतना लाइट ले रहे हैं कि नजर ही नहीं आता कि ये आदमी माशी तौर पे इतना ज्यादा जानता है, जिसको इतना बड़ी पोस्ट दे दी गई है कि अब आप उनको देखें जो हमारे तरीन साहब हैं, किस कदर माशाल्लाह कॉम्पिटेंट आदमी है और कितनी अच्छी वो मतलब एक एक चीज बता रहे होते हैं, समझा रहे होते हैं। तो या जैसे शब्बर जैदी एफबीआर के चेयरमैन थे, वो एक एक बात एक्सप्लेन कर रहे होते हैं कि किस तरह क्या हो रहा है और क्या हुआ है, इस चीज में इतनी कीमत क्यों बढ़ी है। तो ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं शौकत तरीन साहब कि ये बजट इंतहाई गैर संजीदा किस्म का बजट है। इसमें ये नहीं कि हुकूमत ज्यादा महंगाई करके आईएमएफ को खुश कर देगी या किसी और को खुश कर देगी। बिल्कुल इंतहाई स्टूपिड किस्म का बजट बनाया हुआ है, जिसको लिटरली ये लोग कह रहे हैं कि गैर संजीदा बजट है। और उसमें खान साहब का तो लेना देना इसलिए नहीं है कि वो उन्हीं को कॉपी करके कर रहे हैं, तो अपनी तरफ से कुछ नहीं कर रहे हैं। और खान साहब की जहां तक जलसे जुलूसों की बात आप कर रहे हैं, वो किसी वक्त भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन पहले इस हुकूमत को देख लें कितने दिन इसके रह गए और कितने दिनों के बाद ये इलेक्शन को अनाउंस कर रहे हैं, क्योंकि सबका ख्याल यही है कि ये जुलाई तक रहेंगे, उसके बाद इनकी हुकूमत खत्म हो जाएगी, इन टाइम गवर्नमेंट आएगी और फिर इलेक्शन होंगे। तो अभी अगर इस तरह की चीज है तो थोड़ी देर के लिए उसको रखा जाए। किस तरह खत्म? एक तो आप नेशनल असेंबली के अंदर नहीं आए, तो जांच करें, एक सियासी मैदान दिया हुआ है और हौसला तो होना चाहिए था खान साहब को। अपोजिशन में बैठते, तनकीद करते, वो बैठे नहीं और उन्होंने बजट पास करवाया जिसके ऊपर आप तकारीर भी करते, बहस भी करते, ये नहीं हुआ नहीं। दूसरा, शब्बर जैदी साहब का आप जिक्र कर रही हैं, शब्बर जैदी साहब आपके साथ भी थे, इख्तलाफात हुए, वो बाहर निकल के आए और उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, आपको खुद पता होगा। तीसरी बात यह है कि 9 महीने आपके, 3 महीने इनके इस साल के, वैसे तो 4.25 साल आपकी गवर्नमेंट है, 3 साल वाले जिम्मेदार है, 4.25 साल वाले जिम्मेदार नहीं है मैशियत के। ये 30 साल वाले हैं और 40 साल वाले हैं। ये 3 महीने की, 1 महीने की बात के नहीं है। ये वो सारे एक्सपीरियंस लोग हैं जो सारी उम्र से पाकिस्तान के ऊपर कब्जा करके बैठे रहे और बारियां लेते रहे और अपनी अपनी बारी पे इन्होंने बेइंतहा कमाया और मुल्क को कंगला किया। ये इससे हमारी हुकूमत के साथ इनका कंपैरिजन किसी सूरत में बनता ही नहीं है। हम पहली दफा आए थे
اور 3.5 سال جس طرح کی حکومت کی، اب وہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ وہ کس قسم کی حکومت تھی، لوگوں نے کس قدر اس کو اپریشیٹ کیا ہے. کہ آپ دیکھیں ہر چیز جو پرائم منسٹر عمران خان نے کی تھی وہ اس کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. آپ جو یہ بات کرتے ہیں جی، ان کی وہ انفارمیشن منسٹر بیٹھ کے فرمائی تھی 2,000 روپے 2,000 روپے 2,000 روپے 2,000 روپے سے ریونیو نہیں کٹ جائے گا کیا؟ ہم تو 12,000 دے رہے تھے، اس کو بھی 14,000 کر دیا تھا، جس سے وہ نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے تھے کہ اتنے کم پیسوں سے کیا ہوتا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، لوگوں کو کچھ نہیں ہوتا ان کا. جبکہ میں نے خود لٹرلی دیکھا ہے عورتوں کو، وہ 12,000 روپے زندگی میں پہلی دفعہ ہاتھ میں پکڑ رہی تھی اور رو رہی تھی زاروں قطار کہ اتنے پیسے انہوں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے. اور جس قسم کی کرائسس میں، کورونا میں، باقی اس میں کس طرح وہ لے کے گئے. ہماری انڈسٹری دیکھیں جس طرح 100% پہ کام کرنا شروع ہو گئی تھی، ہماری ایکسپورٹ بڑھ گئی تھی، ہماری گروتھ جو ہے وہ 6% اس دفعہ اور اگلی دفعہ 7% رکھی تھی ہم نے. یہ لوگ یہ سیریس نہیں ہے، یہ صرف اپنا وقت گزار رہے ہیں اور ان کا انحصار جو ہے صرف IMF پر ہے. پہلے ہمارے اوپر شور مچاتے تھے کہ IMF کے اوپر چلے گئے، چاہے بلاول ہو، چاہے شہباز ہو، چاہے کوئی اور ہو، IMF کے پاس چلے گئے، IMF کے پاس چلے گئے. تو اب کیوں جا رہے ہو بھائی؟ تم خود اپنی دولتیں نکالو تھوڑی تھوڑی سی بھی. اگر ایک بندہ اپنا رائمنڈ بھیج دے اور دوسرا بلاول ہاؤس جو پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے. ٹھیک ہے میڈم، آپ ٹیلی لائن پر ہیں. مخدوم محسن صاحب، تو ہاں 2 منٹ ہیں. آپ مخدوم محسن صاحب، میڈم نے کہا کہ نہیں الیکشن ہوں گے، جلدی ہوں گے. آپ کو لگ رہا ہے کہ الیکشن ہوں گے، جلدی ہوں گے؟ دیکھیں میر صاحب، ملک میں کوئی انسٹیبلٹی تو ملک میں ہے اور الیکشنز ہونے چاہیے، مورلی ایتھیکلی ہونے چاہیے الیکشنز، کیونکہ ایک متنازع مینڈیٹ ہے. اور یہ مسئلہ یہ کہ جو آج حکمران جماعت ہے یہ پچھلے 3 سال 3.5 سال سے یہی کہہ رہے آ رہے تھے کہ الیکشنز ہونے چاہیے، الیکشنز ہونے چاہیے. اب جب ان کے پاس اختیارات ہیں تو اب یہ ڈیلے کی طرف چلے گئے ہیں. الیکشنز تو ہونے چاہیے، اگر لیٹ میں لیٹ بھی چلو. فار ایگزامپل اگر پوری آئینی مدت پوری جب، تب بھی نیکسٹ ایئر کی کہانی ہے. میں سمجھتا ہوں جس طرح کی یہ فیصلے لے رہے ہیں اور یہ جو ان کو اب لینے پڑیں گے فیصلے 10-15 ماہ کے اندر، اور میں IMF کے باتوں فیصلوں کی بات نہیں کر رہا، اپنے کولیجن پارٹنرز کے پریشر میں آ کر، پیپلز پارٹی کے پریشر میں آ کر، باپ کے پریشر میں آ کر، JUI کے پریشر میں آ کر جو یہ فیصلے لیں گے، جیسے کرپٹ لوگوں کے نیب میں کیسز ختم کریں گے، یہ ان کو ریلیف دیں گے، ان کو جیل سے آزاد کریں گے، ان کو باعزت بری کریں گے، FIA میں آفیسرز کو بلا کر ان کی انکوائریاں بند کریں گے 15 ماہ کے اندر. جیسے میں بار بار کہتا، اگر میں آئی وڈ سجیسٹ خان صاحب، میری ان سے لاسٹ منتھ ملاقات ہوئی تھی، ابھی اس منتھ میں میری ان سے ملاقات ہونی ہے انشاءاللہ. تو آئی وڈ سجیسٹ خان صاحب کہ آپ جیسے وہ پہلے کہتے تھے نا کہ زرداری صاحب کہتے تھے کہ ہم ان کو نہیں گرائیں گے، یہ خود گریں گے. خان صاحب صرف 10 یا 8 مہینے صبر کر لیں، ان کے وہ دن بدن پاپولر ہوتے جائیں گے. اور یہ شہباز شریف کی گورنمنٹ اور حمزہ شہباز کی گورنمنٹ اور پیپلز پارٹی کا ان کے ساتھ اتحاد، یہ ان کو وہ فیصلے کروائیں گے کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کو عوام میں جانے کے لیے بھی دشواری. بڑی مہربانی آپ کی MNA صاحبہ، آپ کی بڑی مہربانی. ملک کی جو صورتحال ہے آپ کے سامنے، معیشت، سیاست، سب کچھ، مہنگائی حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی، بڑے سخت فیصلے کیے ہیں اس گورنمنٹ نے. خان صاحب خاموش ہیں، چپ ہیں. آج جس طرح صحافیوں کے ساتھ بات کی اور انہوں نے کہا کہ ہم لانگ مارچ کریں گے، ضرور آئیں گے، قوت کے ساتھ آئیں گے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت.